अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम 12वीं जमात की बुक उर्दू लाजमी के चैप्टर नंबर 2 तश्कील पाकिस्तान के MCQ कर रहे हैं। यहाँ हमने स्टार्ट क्विज का बटन दबाया। मुसलमानों का नस्बुल ऐन है इस्लाम, शोहरत, इज्जत, दौलत। तो जवाब है इस्लाम। बिहारी मुसलमानों की तहरीक का नाम था तहरीक रेशमी रुमाल। इस्लामी तहरीक, मजहबी और माशरती इस्लाह की तहरीक, फ्राइजी तहरीक। दुरुस्त जवाब है फ्राइजी तहरीक। सर सैयद अहमद खान के जारी करदा रिसाले का नाम था ज़मींदार, इनकलाब, तहज़ीबुल इखलाक, नई दुनिया। दुरुस्त ऑप्शन है तहज़ीबुल इखलाक। रिसाला तहज़ीबुल इखलाक क्या? ज़फ़र अली खान, मौलवी अब्दुल हक, सर सैयद अहमद खान, हाली। दुरुस्त जवाब है सर सैयद अहमद खान। औरंगज़ेब आलमगीर का सने वफात क्या है? 1708 ईस्वी, 1707 ईस्वी, 1706, 1909। दुरुस्त जवाब है 1707 ईस्वी। सर सैयद ने कॉलेज कहाँ खोला? देवबंद, लखनऊ, दिल्ली, अलीगढ़। दुरुस्त जवाब है अलीगढ़। सबक तश्कील पाकिस्तान के मुसन्नफ़ का क्या नाम है? मियाँ बशीर अहमद, सैयद अब्दुल्ला, शाह अहमद दहलवी, रशीद अहमद सिद्दीकी। दुरुस्त जवाब है मियाँ बशीर अहमद। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग कायम हुई 1906, 1936, 1926, 1916। दुरुस्त ऑप्शन है 1906। अंग्रेज दिल्ली या दहली में दाखिल हुए 1840, 1873, 1903, 1803। सही जवाब है 1803। औरंगजेब आलमगीर की वफात कब हुई? 1707, 1720, 1750, 1713। दुरुस्त ऑप्शन है 1707। सर सैयद ने कौन सा रिसाला जारी किया? तहजीब, तहजीब निस्वा, तहजीब तमद्दन, तहजीब इखलाक, तहजीबुल इखलाक। दुरुस्त ऑप्शन है तहजीबुल इखलाक। सर सैयद का इंतकाल हुआ 1867, 1867, 1888, 1898। दुरुस्त जवाब है 1898। अलीगढ़ कॉलेज को कब यूनिवर्सिटी का दर्जा मिला? 1906, 1940, 1920, 1947। दुरुस्त ऑप्शन है 1920। मुस्लिम लीग का क़याम अमल में आया 1947, 1940, 1930, 1906। दुरुस्त जवाब है 1906। अलीगढ़ कॉलेज कब यूनिवर्सिटी के दर्जे तक पहुंचा? 1920, 1918, 1921, 1919। दुरुस्त ऑप्शन है 1920। नेक्स्ट को क्लिक किया। फ्राइजी तहरीक ने किस इलाके में जन्म लिया? उड़ीसा, बहार, दक्कन, बंगाल।
درست آپشن ہے بہار۔ سر سید نے رسالے کا اجرا کیا، مخزن، ادبی دنیا، زمانہ، تہذیب الاخلاق۔ درست آپشن ہے تہذیب الاخلاق۔ ہندوستان میں فارسی عدالتوں سے خارج کی گئی 1847، 1873، 1857، 1837۔ درست آپشن ہے 1837۔ 19ویں صدی میں بہار میں کون سی مسلم تحریک نے جنم لیا؟ دیوبند، فرائضی تحریک، سر سید، تحریک آزادی۔ درست آپشن ہے فرائضی تحریک۔ اورنگزیب کی وفات کے بعد ہندوستان میں اسلامی حکومت قائم رہی 50 سال تک، 100 سال تک، 150 سال تک، 200 سال تک۔ درست آپشن ہے 150 سال تک۔ 1803 میں انگریز کہاں داخل ہوئے؟ لاہور، بالا کوٹ، بنگال، دہلی۔ درست جواب ہے دہلی۔ سر سید احمد بریلوی کہاں شہید ہوئے؟ بالا کوٹ، ایبٹ آباد، پشاور، سیالکوٹ۔ درست آپشن ہے بالا کوٹ۔ اسباب بغاوت ہند کی تصنیف ہے؟ شبلی، نذیر احمد، سر سید احمد خان، حالی۔ درست جواب ہے سر سید احمد خان۔ اب ہم نے فنش پہ کلک کیا اور دیکھیں گے اپنے سکور۔ اس طرح سے ہم اینڈ پر آ جائیں گے، یہاں سے بھی کلک کر کے آ سکتے ہیں اور اپنے آپ کی بورڈ کی ایرو سے بھی نیچے آ سکتے ہیں۔ یہاں پر ہمارے سکور ہوں گے شو۔ دیکھیے 100% رزلٹ رہا۔ مجھے امید ہے میرے دوستوں کو بھی کافی حد تک یاد ہو گیا ہوگا۔ میری طرف سے آپ کو سجیشن ہے کہ ابھی ایف جی اسٹڈی پر جائیے اور آپ اسی چیپٹر کو ریپیٹ کیجیے۔ نیچے ڈسکرپشنز میں لنک موجود ہے۔ بیسٹ آف لک۔